आजकल देखें आप हैंड फ्री एयरपॉड्स लगाए में आपने और म्यूजिक आपने चल रहा फरमाया कि बीट्स बाय ड्रे आपने पहने में और आप बीट्स देखे ना सर पे कानों पे पहने हुए अल्लाह की, हालांकि उस टाइम तो सोचा भी नहीं कि यार कानों पे पहनने वाली की क्या और वो चीज़ है। डिशेस के बारे में भी आता है ना, तो वासिलुल अतबाक बिल्कुल के बारे में कि जो कंटिन्यूअस कम्युनिकेशन आता है होगी। इसमें कि अंतवासल अतबाक व तुक्तिल अरहम, हाँ, कि you severing will the be family busy ties. इन गैजेट्स और तुम अपने टाइज ऑफ किनशिप को तोड़ दोगे। अल्लाह अकबर, यार कैसे हो सकता है? आज आप गोरों की पोस्ट देखें, वो पोस्ट का ग्राफिक डिजाइन कर रहे हैं, तीनों फैमिली में सब मोबाइल पे बैठे हुए हैं, खाने के टेबल पे सब मोबाइल पे बैठे हुए हैं, और ये पूरे सोशल डायलेमा जो नेटफ्लिक्स की वीडियो है पोर्ट्रे कर रही है अल्लाह के नबी की हदीस। वल्लाही अच्छा, माइनर साइंस पढ़ने का जो एक बेनिफिट है ना, वो ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई पे इंसान को अंधा यकीन आ जाता है कि वो वाकईतन वो रसूलुल्लाह थे सल्लल्लाहु अलैहि उस जमाने में कैसे ऐसी बातें कर सकते थे यार? वसल्लम। आई थिंक अगर कोई बंदा गोरा आज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को उठा के देखे ना, जैसे उन्होंने नॉस्ट्राडामस को सर पे चढ़ा लिया था। नॉस्ट्राडामस ने, आपको पता है, जितनी भी प्रोफेसीज की है ना, उसमें जहाँ पे उसने वेग किए ना, उसके लोगों ने तावीलें निकाली हैं। जहाँ पे मसलन मैं अगर कहता हूँ कि कल जो है ना कुछ अच्छा होगा कुछ बुरा होगा, अब आप कुछ भी अच्छा हो जाए कुछ भी बुरा हो जाए, आपके हाँ ये देखो फिट होगी। तो जहाँ पे नॉस्ट्राडामस ने कोई प्रोफेसी की है जो कि वेग है, उसको लोगों ने इधर उधर फिट किया है, लेकिन जहाँ पे वो स्पेसिफिक हुआ है ना, वहाँ पे वो गलत हुआ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्पेसिफिक से स्पेसिफिक आप हदीस उठा के देखें और आप देखते हैं कि वो आज किस तरह पूरी हो रही है, और उसमें कोई तावील करने की जरूरत नहीं आपको पता चल रहा है। एक बुक तो ये हमने आज मेंशन की है डॉक्टर मोहम्मद अल आरिफी की, एक और ये है जो कि इब्न कसीर की है, द बुक ऑफ द एंड, इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन है। ये अल बिदाया व नहाया का एक पोर्शन है जो कि इसमें लिया हुआ है, जिसमें मेजर साइंस माइनर साइंस सारे के सारे जो कवर्ड है। मैं समझता हूँ कि अगर हम लोग ये पढ़ लेना तो हमारे 14 तबक रोशन हो जाए कि भाई इस वक्त दुनिया किस तरफ जा रही है, और ये सारी बातें वो हैं जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले से हमें बताया था कैसा होगा। स्पेसिफिक आना एक हदीस सुबह लिखी हुई है, अल्लाह ने फरमाया कि सकीफ बनु सकीफ से दो लोग आएंगे, एक बहुत बड़ा झूठा होगा और एक बहुत बड़ा स्लॉटरर होगा जो कत्ल करेगा। तो ये बेसिकली हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर की जो वालदा थी, उन्होंने हज्जाज बिन यूसुफ को कहा कि एज फॉर द लायर वी हैवंट सीन हिम एंड एज फॉर द ग्रेट स्लॉटरर आई डू नॉट थिंक दैट इट्स एनीवन अदर देन यू। मतलब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस थी वो एग्जैक्टली उस बंदे के लिए थी, और आपके जाने के कुछ ही से बात पूरी हो गई कि जो ग्रेट स्लॉटर है वो तुम हो। और मतलब डिफरेंट अहादीस यहाँ पे मेंशन है, जिसमें द आर विल नॉट बिगिन अंटिल अ फायर इमर्जेस फ्रम द लैंड ऑफ हिजाज व्हिच विल इल्यूमिनेट द नेक्स्ट ऑफ द कैमल्स ऑफ बसरा। ये ऑन द नाइट ऑफ वेडनेसडे 3rd जमादिल आखिरा 654th AH एक बूम था मदीना मुनव्वरा में, और एक अर्थक्वेक हुआ और मुख्तलिफ ग्राउंड पत्थर गिरे, दीवार खिड़की और घर गिरे, और उन्होंने देखा कि फ्राइडे के दिन तक ये जो आग जलती रही, हत्ता कि उनकी जो ऊंटों की कोहानें थी वो रोशन रही। एंड देखें एग्जैक्टली, अच्छा एक जो गलती लोग करते हैं वो ये करते हैं कि अल्लाह के नबी की जो साइंस है अनसीन जो हेयर आफ्टर से रिलेटेड है, उसको एग्जैक्टली उस टाइम पे फिट कर देना अगर वो फिट ना हो रहा हो तो। हाँ बिल्कुल ठीक है। फॉर एग्जांपल हम कहें कि कुछ हदीस जैसे गलतियां की गई, बहुत सारी मेंशन है कि सद्दाम हुसैन को लोगों ने कहा कि ये वो शख्स है जिसके अल्लाह के नबी ने वो कहा था, और डिफरेंट शख्सों को। तो बात ये कि जब तक वो एग्जैक्ट बिल्कुल पूरी ना हो रही हो तो दैट इज नॉट द सेम इंसिडेंट जिसके बारे में अल्लाह के नबी बात कर रहे थे। हाँ, अगर हर चीज 100% फिट हो रही हो तो फिर बात करते हैं, वरना क्या होता है लोग कहते हैं कि ये वो शख्स है जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने बात की थी, और जब ही टर्न्स आउट टू बी एन इविल पर्सन और अ बैड पर्सन। फॉर एग्जांपल लोग कितने इमामती बन के आ गए, ठीक है। एक शेख बता रहे थे कि मेरे ऑफिस में 2 लोग आए, उसने कहा कि शेख आई एम मेहदी एंड ही इज ईसा इब्न मरियम, ठीक है, और इस तरह की बातें करना शुरू हो गए। तो जब वो बंदे इविल हो जाए तो फिर लोगों को इस्लाम में डाउट होना शुरू हो जाता है। सो अनसीन की जो चीजें हैं हम कभी भी एग्जैक्ट फिट नहीं करते जब तक वो 100% बैठ ना रहे उस पे, जैसे अस्मा बिनते अबू बकर ने कहा, ठीक है। तो इस तरह की बहुत सारी चीजें मिलती हैं। मेरे एक टीचर ने भी मुझे इस बात पे ना बड़ा क्वेश्चन किया था, उन्होंने कहा था कि जब भी आप साइंस ऑफ द एंड ऑफ टाइम्स की बात करें ना तो बी वेरी वेरी केयरफुल, क्योंकि उस मामले में उन्हीं के बारे में इंसान को बात करनी चाहिए, क्योंकि लोग ना बहुत ज्यादा तावीलें करते हैं।
جیسے آپ کو پتا ہے لوگوں نے دجال کے بارے میں نا یہ کہنا شروع کر دیا کہ وہ کیمرہ ہوگا, وہ آنکھ ہوگی, تو اب ہو یہ رہا تھا کہ لوگ جب اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تعبیریں شروع کر دیتے ہیں, پھر کیا ہوتا ہے کہ جو اصل میں دجال کا امیج ہے نا, اب لوگ پھر بھول جاتے ہیں کہ دجال ایک ایکچوئل انسان ہے جو کہ آنا ہے. اب لوگ یہ سمجھنا کہ یہ کیمرے کی آنکھ دجال ہے, یہ فلاں دجال ہے, یہ ڈالر بل دجال ہے, مطلب وہ پھر لوگوں کی اٹینشن چلی جاتی ہے. تو حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر ارشاد فرمایا کہ وہ ایک انسان ہی ہے, اور آپ کو جب بتایا گیا کہ جی ایک شخص ہے جو کہ یہ کر رہا ہے, تو آپ اس کو ڈھونڈنے کے لیے گئے, ملنے کے لیے گئے کہ میں دیکھوں تو صحیح یہ دجال ہے یا نہیں. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کسی سائن کا یا سمبل کا ویٹ نہیں کرتے, ہی نیو اٹ کہ اٹس اے مین. ٹھیک ہے, تو اس معاملے میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی مائنر سائنس ہو یا میجر سائنس ہو, ہمیں اپنی طرف سے نا تکلف نہیں کرنا چاہیے اس کی تعریف. یاجوج ماجوج کو بھی کہہ دیا, وہ چائنیز نیشن کو کہہ دیا, اور ہاں مطلب اس طرح سے کوئی اپنی طرف سے مطلب جو بات کہی ہوئی ہے نا اس تک رہیں آپ, اس کے ساتھ جسٹس کریں. اور اس میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے سینئر علماء ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے اس کو ڈسکس کرنا یہ سب سے زیادہ ریکمینڈڈ چیز ہے, کیونکہ یہ اسلامک ایسکٹولوجی جو ہے نا یہ بڑا ایک ڈیپ سبجیکٹ ہے جس میں یو نیڈ اے اسکالرلی پرسن ٹو kind of guide you and help you to understand these things, تاکہ آپ کوئی غلط تعویل نہ کر بیٹھیں اور کسی اس چیز کی طرف نشانی بنا دیں جو کہ اصل میں ہے نہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں ذرا ہمیں جس طرح بہت ساری ایسی احادیث ہیں جو جس طرح آج کل کے معاملے میں نا بڑی آسانی سے فٹ ہوتی ہیں. فار ایگزامپل کہا گیا کہ زلزلوں میں اضافہ ہو جائے گا, ٹھیک ہے, بیماریاں ایسی آ جائیں گی جو تم نے نہ تمہارے باپ دادا نے جو نا مطلب کبھی سنی ہوگی. تو اور وہ کیوں ہوگا, کیونکہ فحاشی پھیل جائے گی امت میں, یعنی اتنی فحاشی پھیلے گی, اور جب فحاشی پھیلے گی پھر ایسی ایسی بیماریاں آئیں گی. آج آپ دیکھیں کہ STDs جو ہیں, سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز, اس کی ایک پوری کیٹیگری بن چکی ہے. بالکل, اور یہ کیٹیگری پہلے نہیں تھی. اس میں ایڈز, HIV, یہ وہ, اور ابھی آپ دیکھیں کووڈ وغیرہ کی جتنی بھی چیزیں آ رہی ہیں, یہ ایسی ایسی بیماریاں آ رہی ہیں جو آج سے پہلے میں پتہ ہی نہیں تھا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہمارے سامنے جہاں پہ آپ نے فرمایا کہ یہ ہوگا, یعنی ٹوورڈز دی اینڈ آف ٹائمز ہوگا. اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انسان ان کو پورا کرنے کے لیے محنت کرے, ہمیں وارننگ دی جا رہی. جس طرح میں ایک دفعہ ایک جگہ پہ ٹاک دے رہا تھا تو میں نے بتایا کہ جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ مسلمان جو ہے وہ 73 فرقوں میں بٹ جائیں گے. تو کسی نے سوال کیا کہ جی پھر ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ فرقے بنائیں. میں نے کہا یہ حدیث کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ فرقے بنائیں, ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ ولا تفرقوا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. ہمیں اللہ کی طرف سے حکم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو اور فرقوں میں نہ بٹنا. لیکن اس کے باوجود کہ یہ احکامات موجود ہیں, لوگوں نے پھر بھی فرقے بنا لینے. بلکہ وہ جو حدیث میں آتا ہے نا, اور جو ایول ٹریٹس بیان کی گئی ان لوگوں کی, ان کا مطلب ہے کہ یہ ہو کے رہے گا, لیکن ڈونٹ بی ون آف دوز پیپل. تم کم از کم تم ان لوگوں میں سے نہ ہو. جیسے ہم نے آئی تھنک کل کی ہی لیکچر میں, پرسوں کے لیکچر میں بات کی تھی کہ اول شیء یرفع هذه الامه الخشوع حتى لا ترى فيها خاشعہ. سب سے پہلی چیز جو امت سے اٹھا لی جائے گی وہ خشوع ہوگا, حتیٰ کہ کوئی خشوع والا نظر نہیں آئے گا. اب میں اور آپ کوشش کریں کہ اللہ کے نبی کی حدیث کو پورا کریں اور ہم خشوع چھوڑ دیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہم بلکہ ان لوگوں میں سننا چاہیے کہ جو کہ اینڈ آف ٹائمز کی جو بری ٹریٹس ہیں جو لوگوں میں ہوں گی ان سے بچیں. اور اپنے اب دیکھو سبحان اللہ, یہ جو وہ کہنا سے اتنی امیزنگ ہے, آج میں پڑھ رہا تھا اس کو, وہ چیزیں وائڈ اسپریڈ ڈیتھ لائک مرین آف شیپ. اللہ نے فرمایا کہ count 6 things prior to the hour, among them he mentioned widespread death which will spread like among you like marine among sheep, جو کہ بھیڑ بکریوں کو لگ جاتی ہے اور وہ یا تو منہ سے کچھ آوازیں نکالتی ہیں یا ان کے ناک سے کچھ بہتا ہے اور وہ مر جاتی ہیں, سڈن ڈیتھ. اور آپ کووڈ دیکھ لیں,